नाज़रीन, एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हम हाज़िर हैं और आपको अपने टॉपिक के मुतालिक बताएंगे हम, जो कि है कि इंसानी माशरों में इंसान दोस्ती। इस पर हम बात करेंगे। हम बात करेंगे दर्दमंदों से, ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। इस पर भी हम बात करेंगे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके आने से ये दुनिया रोशन हो गई और जिनके आने से जहालत के जो अंधेरे थे वो बिल्कुल छट गए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो एक कामिल इंसान थे कि जिन्होंने हमें इंसानों के साथ मोहब्बत करना सिखाया, जिन्होंने वो तमाम ऐसे ह्यूमन राइट्स हमें बताए कि जो इससे पहले दुनिया में नाफिज नहीं थे। हर रिश्ते का के हकूक़ व फ़राइज़ के मुतालिक हमें आगाह किया। प्रैक्टिकली हमें उसके मुतालिक इंसानों के हकूक़ के मुतालिक जो है वो हमें आगाह किया और दुनिया जो है उसके बाद से एक नया रुख इख्तियार कर गई। और आज जो है हम मुसलमान जो कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं, वो आज ये फ़ख्र से कह सकते हैं कि उनके लीडर ने उन्हें जो है दुनिया की सबसे बेहतरीन जो ह्यूमन राइट्स हैं उनसे मुतारिफ़ करवाया। आज इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, हुमायूं साहबज़ादा साहब, और उससे आप आज इसी टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे और हम उनको जो है सलाम पेश करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया सहर बहन, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साहब, आप हमारे साथ आज शामिल हुए। अपने कीमती वक्त में से आपने जो है हमारे लिए भी वक्त निकाला और यकीनन हमारे नाज़रीन आपकी गुफ्तगू से ज़रूर फ़ायदेमंद होंगे। हमारे भाई, हम ये देखते हैं कि जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक मुआशरा इस दुनिया को इनायत फरमाया, वो एक मुकम्मल मुआशरा था, मुकम्मल इस्लामी मुआशरा था कि जिसमें कोई कहीं से भी हम कह सकते हैं कि झोल नहीं था। लेकिन अब हम देखते हैं, जिसमें हम मुसलमान भी शामिल हैं, दूसरे अक़वाम और मज़ाहिब भी शामिल हैं, कि दिन ब दिन हमारे अंदर इंसानी बेहिसी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। हमारा बुज़ुर्गों की तरफ, ज़ईफ़ों की तरफ, जो थोड़े वो लोग हैं जो थोड़े वल्नरेबल हैं, उनके हकूक़ की तरफ हमारे अंदर बेहिसी पैदा हो रही है। आप इस रुझान में इजाफे के सबब को किस नज़र से देखते हैं? जी बहुत शुक्रिया। पहले तो रबीउल अव्वल के हवाले से मैं ज़रूर बात करूंगा जी कि जी ये ज़रूर। वो किरण, यानी वो नूर की किरण जिसने सारी ज़मीन को मुनव्वर कर दिया, बेशक। जिसने सारी दुनिया में एक ऐसी रोशनी फैला दी जिसका आज सबसे ज़्यादा इस्तिफादा हम ले रहे हैं। यानी हम से मुराद ये है कि हम सारे खिते वाले, बल्कि पूरी दुनिया वाले, आज अगर कहीं पे भी देखा जाए तो उनके हर अफकार के पे उस पे एक बाकायदा उस पे एक जस्तजू हो रही है, उसकी तहकीक हो रही है, और आज उस तहकीक के बाद वो कुछ नज़र आ रहा है जो पूरी दुनिया में जिसको एक पैमाना बना दिया गया है भलाई का और फलाह का। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, मैं सहर बहन, मैं ज़रूर कहूँगा कि इर्तिकाई अमल और वक्त के साथ-साथ जिस तरह दुनिया अपने आप को ढाल रही है, दुनिया ने जिस तरह से तरक्की की, और वो तरक्की बज़ाहिर हम जिसे तरक्की कहते हैं, बहरहाल कुछ लोग हमें वो भी कहते हैं कि वो अखलाकियात का ज़वाल है उस तरक्की का, मगर ये एक बहस तरफ बात है, इस पे बहुत लंबी बात हो सकती है। यूँ कह लें जी कि उसी की ज़रूरियात को सामने रखते हुए ये जो दूरियाँ, ये जो इंसान की जो हमदर्दी से दूर हट जाना, या दूसरी बात ये कह लें जी कि इंसान अपनी यानी अपनी ज़ात की तरफ माइल हो गया, अपनी ज़ात में मसरूफ़ हो गया, यानी उसके भी एक अपने प्रॉब्लम है, उसकी वजह से, या यूँ कह लें कि जी दीन से दूरी, अब उसको कुछ भी कह लें, तालीम से दूरी, अपने अफ़कार से दूरी, कुछ भी कह लें, मगर एक हकीकत है कि आज का इंसान इन चीज़ों से बहुत दूर है। और उसकी वजह यानी ढूँढने निकले तो सबसे पहले हम यानी बहसीयत मुसलमान हम एक चीज़ का बोलते हैं, एक चीज़ का ही बात करते हैं कि जी ये दीन से दूरी। दीन से दूरी अपनी जगह हो सकती है, मगर जो मुआशरे ने करवट ली है, जो दुनिया ने एक ऐसी करवट ली है जिसे हम तरक्की याफ्ता दुनिया कहते हैं, उस तरक्की याफ्ता दौर में, यानी उस दुनिया में इंसान इतना यानी खप गया है उस मुआशरे में, उस दुनिया में, कि उसके लिए शायद अब हम बुजुर्गों की बात करते हैं, शायद बच्चों के लिए भी टाइम नहीं है, शायद अपनी फैमिलियों के लिए भी टाइम नहीं है। ये वजह है जी कि इंसान को जो एक यानी
जितना उसका सफर तेज कर दिया गया है, उस सफर में उसके साथ यानी एक तो मैच नहीं हो रहा जो उसके हम सफर हैं, और दूसरी बात है कि उनके साथ टाइम नहीं उसका बन रहा कि वो अपना टाइम निकाल के उनके पास बैठे। अगर हम इसको कहें कि जी आज अगर यानी वो पहली बात तो ये कि हम जब एक प्रोग्राम का आपने आगाज किया तो उसमें ज्यादा आपने ज़ईफ़ों को, और ज़ईफ़ से मुराद हम आज जो भी ज़ईफ़ है हम छोटी उम्र को भी उसको बुजुर्ग कह देते हैं, हम बड़ी उम्र के वाले को भी बुजुर्ग कह देते हैं, और जो भी थोड़ी सी उम्र में वो गया है हालांकि वो ज़ईफ़ है या नहीं है, हमने उसको भी ज़ईफ़ बना दिया। कुछ उसमें आप कह लें जी कि उनकी अपनी कोताहियां जो उस उम्र में गए, उन्होंने अपनी जात को नहीं, अपने वजूद को नहीं तस्लीम कराया, या अपने वजूद को नहीं संभाला, या अपने वजूद को उस हद तक लोगों के सामने लाए नहीं, अपने आप को बिल्कुल किनारे पे ले गए, उनका भी कसूर। मगर उसके साथ साथ जो मसाइल की जहाँ तक बात अगर की जाए तो वो मसाइल इस तरह के यानी उन लोगों के साथ शामिल हो जाते हैं जिसमें हम खाली उसको दीनी मसाइल नहीं कह सकते, दीनी मसाइल भी अपनी जगह पे हैं, उसके साथ साथ माशरे के बहुत सारे और पहलू हैं जो उसके साथ जुड़े होते हैं, जिसमें रोजगार का यानी माशी मसला है जो सबसे बड़ा। फिर उसके बाद माशी जब मसला आता है तो उसके साथ साथ बाकी मसाइल जुड़ जाते हैं, जैसे बीमारियों का है, जैसे ज़हनी तनाव का है, जैसे यानी साइकोलॉजिकली बहुत सारी चीजें जुड़ जाती। तो ये जब सारी चीजें उसके साथ जुड़ जाती तो उसका बेसिकली तो ये सदेबाप बहुत पहले होना चाहिए था, पहले से सोचना चाहिए था इन चीजों का, मगर उस टाइम जब जाके एहसास भी हो तो उसका कोई फायदा नहीं होता। बात इतनी सी है कि हम जो जिस माशरे में रह रहे हैं थोड़ी सी हमने इसमें खुद ही एक तंगी सी पैदा कर दी। हम शायद अपने सिलेबस को, अपनी चीज़ों को उस तरह से यानी बना नहीं सके या उनके सामने ला नहीं सके। हमने अपने बच्चों की भी शायद उस तरह परवरिश नहीं की, क्योंकि हम भी उसी मादी दौर में एक दौड़ में शामिल हो गए, उसी दौड़ में हम यानी उस एक रेस में ऐसा आगे निकल के कि हमारे लिए भी अब वो चीज़ें जो अगर उसको उसकी रिकवर करना या उसके पीछे मुड़ के देख के उनको उनके साथ चलना शायद अब बहुत देर हो चुकी है। आज अगर हम ये कहें कि जितना कसूर यानी उन लोगों का जिनको हम इल्ज़ाम देते हैं कि जी ये लोग वो तवज्जो नहीं दे रहे, शायद उतना कसूर हमारा भी है। अगर कोई सवाल है तो मैं थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि ज्यादा हर चीज़ को यानी कवर कर गया हूँ, आप मुझे बताइए। अच्छा, ये जो जैसे कि आज हम देखते हैं मुआशरे में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ रिश्तों के साथ, इवन दोस्ती के साथ, दोस्तों के साथ, पड़ोसियों के साथ, इवन घर में मौजूद रिश्ते हैं उनके साथ हम थोड़ा बेहिसी का मुज़ाहरा करते हैं, हर किसी को आपाधापी जो है वो पड़ी हुई है। तो आप क्या समझते हैं कि इनकी वजूहात जो है वो ज़्यादातर मौशी हैं, माली हैं, यानी कि रिस्क से उनका ताल्लुक है? सहर बहन 1000% ये इसका ताल्लुक जो है ना वो रिस्क से, मुआशी मसलों से है, क्योंकि मुआशी मसले ही ऐसे हैं जो रिश्तों को दूर कर रहे हैं या रिश्तों को काट रहे हैं या रिश्तों को डसना शुरू कर दिया है। ये वो यानी मामला है जिसमें कोई अखलाकियात नहीं रही, जिसमें कोई इंसान का कोई असूल, अच्छा असूल नहीं रहा किसी किस्म की भी। मैं फिर वही बात है, देखिए ये एक दौड़ लग गई है और उस दौड़ में इंसान को कल की फिक्र लग गई है। कुछ हालात इस तरह के दुनिया में आ चुके हैं कि दूसरे दिन का नहीं पता चल रहा, तीसरे दिन का नहीं पता चल रहा। हर शख्स अपने आप को एक यानी बेवजूद सा महसूस कर रहा है, और खास तौर पे जैसे कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस नहीं, उसको एतमाद नहीं है कल का, और वो आज का यानी सोच रहा है, और आज से कल की अगर वो सोच रहा है तो सिर्फ अपनी जात के लिए सोच रहा है, वो सिर्फ अपने लिए सोच रहा है। और उसी दौड़ में 100% है जी कि जो भी यानी रिश्तों से दूरी, अपने बुजुर्गों से दूरी, यानी देखें एक किसी का भी वजूद हमें गिरा गुजर रहा है, हमें उसका वजूद हमारे लिए बोझ नजर आ रहा है। आज रिश्ते जो थे, जो एक यानी गनीमत थे हमारे लिए, एक रहमत का या एक सलामती का वसीला होते थे, आज वही रिश्ते हमें एक बोझ नजर आ रहे हैं। और उसकी बिल्कुल 100% नहीं, 1000% मैं कहूँगा जी कि इंसान के मुआशी मसाइल हैं, क्योंकि वो अपने लिए पूरा नहीं कर पा रहा, अपने लिए वो यानी एक जदोजहद कर रहा है, तो वो उसके लिए फिर वो रिश्तों का संभालना, उनके लिए कुछ तकद्दो करना खासा मुश्किल हो गया। हम सारी दुनिया को, सारे लोगों को उस लाइन में नहीं ले सकते, मगर मेजोरिटी ऐसी है। अगर आप देखें
कोई अगर ओल्ड होम में कोई छोड़ के आ रहा है तो ये नहीं है कि यानी उसके पास टाइम नहीं है, टाइम तो जितना वो घर में बुजुर्ग गुजार ही लेगा, अकेलेपन में भी गुजार लेगा, मगर उसकी बहुत सारी वजह जो होगी ना वो ये है कि वो उसको अफोर्ड नहीं कर रहा। वो कह रहा है जी मेरे लिए बच्चों की फीसें हैं, मेरे लिए मेरे घर का खाना है, मेरे बच्चों का जो यानी जो भी उसके रोजमर्रा की है, मेरे लिए अब वो ज्यादा अहमियत इख्तियार कर गई है। जो है बुजुर्ग शायद यानी उसके लिए उसकी प्रायोरिटी में शामिल नहीं है। जो दिमाग में बात आती है, जो जहन में बात आती है, वो यही आती है कि शायद ये अपना टाइम गुजार चुका है और इसने अपना टाइम यानी एक बिता लिया है, अब शायद इसका टाइम भी ऐसा नहीं है और शायद हमें इसकी जरूरत भी नहीं है। लिहाजा एक बेवकूफ सी चीज, एक ऐसी चीज बना के उसको अपने आप से अलग कर दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात तो यही है जी, सबसे बड़ी वजह मैंने आपसे पहले बात की ना जी कि मसाइल में, यानी अगर इन चीजों का मसाइल जैसे अगर उसमें अहाता करें तो देखें बुजुर्ग के साथ है क्या, बड़ी उम्र में जब जाता है तो उसके साथ चीजें क्या चलती हैं। उसके पास सबसे पहली तो बड़ी उम्र में जाके बीमारियां हैं, यानी वो जो चीजें जो उसके जिस्म के साथ, यानी उसकी बॉडी ने जितना उसका साथ दिया सारी जिंदगी, अगर उसने काम किया, अब वो कमजोर हो गया तो उसको कुछ चीजों की जरूरियात है। अब वो जरूरियात किस तरह से पूरी होंगी। आज के दौर में हर चीज एक कीमत रखती है, हर चीज की एक यानी थोड़ी सी नहीं बहुत ज्यादा कीमत है। पाकिस्तानी माशरे में तो आज सबसे बड़ा मसला यही है मेडिसिन का जी। जब इतना बोझ मेडिसिन का उसे नजर आता है तो वो कहता है जी कि अब इसकी मैं क्या करूं, यानी एक वो वजह। दूसरी उसके बाद ज़हनी तनाव। बुजुर्ग भी अपने आप को देखिए सैरमैन, पहली बात हमने कभी उनके ज़हन में ये डाला ही नहीं था कि जब बुजुर्ग होता है, बड़ा होता है, और आपने इस माशरे में देखा होगा कि उसकी जाके वैल्यू का या उसकी टाइम का तो एहसास उस टाइम होता है ना कि जब उसके पास पूरी जिंदगी का एक तजर्बा होता है। जब वो रिटायरमेंट पे जाता है, हमारे माशरे में हमने समझ लिया कि जी ये बस चारपाई पे चले जाएगा, और उसने भी यही किया कि जाके चारपाई पे चला गया। हालांकि उस टाइम उसका टाइम शुरू होता है, वो बहुत एक यानी वैल्यूएबल चीज बन सकता है, वैल्यूएबल इंसान बन सकता है, मगर उसने भी अपने आप को जब एक साइड पे कर लिया तो फिर लाजमी बात है कि ये यानी कसूर जो है ना जी कुछ हम ढूंढने में निकले तो, मगर वही चीज है कि मसाइल में सब ये चीजें हैं कि जब ये चीजें अपनी जेब पे बोझ नजर आएगा तो वो रिश्तों का एहतराम भी और रिश्तों की वक़्त भी और उसकी कदर कीमत भी खत्म हो जाएगी। मैं एक कोट जरूर करूंगा, एक राइटर का बहुत पहले पढ़ा था, उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत कोट किया था। उन्होंने कहा जी कि मैं एक वालिद साहब हूँ, यानी मैं एक जमाने में मैं डैडी था, पापा था, अब्बा जी था, अब्बा जान था। अब जब से मैं रिटायर हुआ हूँ ना, मैं एक वालिद साहब हो गया हूँ। अब वालिद साहब होना, उसने कहा कि मैं रिश्ता नहीं है, ये एक ऑनरेरी रिश्ता है, ये एक ऑनरेरी सा एक पोस्ट है घर में कि कोई आए तो उसे तारुफ करा दो कि ये मेरे वालिद साहब है। मेरा कोई यानी अब इनसे रिश्ता नहीं, बस एक ऑनरेरी सा एक पोस्ट है घर में, और उस पोस्ट के तहत मैं एक चारपाई या एक साइड पे पड़ा। तो ये बातें हैं, हकीकत है जी, और वो बोझ नजर आता है, बोझ बन जाता है। तो आप क्या समझते हैं कि जो रिटायर्ड हो जाते हैं, जो तरह के सीनियर सिटीजन्स होते हैं, जो इसी एज पे पहुंच जाते हैं कि जब उनकी जगह दूसरे लोग लेने लगते हैं, उनकी औलादें लेने लगती हैं, किस तरह से उनको अपने आप को जो है वो कारआमद साबित करना चाहिए, किस तरह से उनको अपनी वैल्यू को और अपनी डिग्निटी को इंटैक्ट रखना चाहिए? देखिए पहली बात तो ये है कि जो बच्चे हैं उनको ये जरूर उनके ज़हन में होना चाहिए, जरूर इसका एहसास होना चाहिए कि अगर उसका वालिद 60 साल 65 साल 70 साल या जैसे भी उसकी उम्र है, तो वो एक सफर है, एक बहुत लंबा जर्नी करके आया। उस जर्नी में उसने बहुत सर्द गर्म देखे हैं, बहुत ऊंच नीच देखे हैं, और वो सारा तजर्बा उसके पास है। जो कुछ भी उसके पास है वो एक बहुत अहम हिस्सा है, बहुत ही एक अहमियत का हामिल है। वो आपको साथ जरूर देगा, आपके साथ जरूर चलेगा। ये बात तो जहां तक उनका है कि इसका जरूर एहसास करें, मगर साथ साथ उन बुजुर्ग उन यानी जो बड़ी एज वाले लोग हैं ना, बुजुर्ग यानी बुजुर्ग एक और मानी में आ जाता है, जो बड़ी एज वाले लोग हैं उन्हें भी अपने आप को मुतहर्रिक रखना है, जिस हद तक भी जाए। देखिए अगर उनके पास भी तजर्बा है तो वो क्यों एक चारपाई पे बैठ के सिर्फ खांस के उसको जाया करना चाह रहे हैं,
क्यों नहीं वो मुआशरे का एक ऐसा हिस्सा बन सकते, थोड़ा सा भी बन जाए। आप अगर पहले 100% किसी को दे रहे थे तो 50% अगर आप में हिम्मत है तो वो दे दें, 40% है तो वो दे दें, 30% अगर 10% आपके पास है तो वो दे दें, मगर अपने आप को इतना फाल जरूर रखें कि लोगों के लिए कि थोड़ी सी उसकी कदर और अहमियत रहे। आप अपनी चीजों को उन तक ट्रांसफर जरूर करें, उन तक आगे लेके जाएं, और ये गिव एंड टेक है जी। आपसे कुछ मिल रहा होगा, आप यकीन जाने हमारे अगर देखें हमारे मुआशरे में हम लोगों ने देखें, इवन बड़े सगीर में इस्लाम भी इन बुजुर्गान के जरिए आया है। यही बुजुर्गान की एक यानी महफिलें होती थी जहां से वो ट्रांसफर होती थी चीजें, जहां से हम हदायत का एक सिलसिला लेते थे, जहां से हमें दीन की यानी अहमियत और बाकी चीजों का यानी सबक मिला और एहसास हुआ। यही चीजें खाली दीन तक महदूद नहीं कर सकते। अगर एक टीचर है वो कैसे रिटायर हो सकता है सारी जिंदगी? सहर बहन, आप मुझे इस चीज का जवाब दे दें कि एक टीचर है जिसने सारी जिंदगी पढ़ाया है, वो किस तरह रिटायर होता है? कभी सारी यानी उसका तो सारी, और सच्ची बात है उसका वक्त उस टाइम शुरू होता है। आपने सारी जिंदगी अगर तनख्वाह लेके कुछ किया तो उस टाइम वॉलंटरी है, आप बाहर बैठ जाएं, आप मोहल्ले के 4 बच्चे इकट्ठे कर दें, उनको पढ़ाना शुरू कर दें, आपकी अफादियत उसमें जाहिर होगी, आपकी नजर आएगी। अगर इसी तरह का कुछ और आपके पास हुनर है तो आप छोटा मोटा लेके बाहर आप उसे ट्रांसफर करना शुरू कर दें, बच्चों में, बड़ों में, या किसी को भी थोड़ा सा आगे उसको लेके, आपकी अफादियत का एहसास रहेगा, आपकी वजूद का एक यानी एहसास रहेगा, आपका वजूद कायम रहेगा। बीमारी बाकी चीजें तो चलें, एक ऐसी चीज है जी कि कोई अगर मफलूज हो गया तो हो गया, मगर हम क्या करते हैं जी कि अगर छोटी सी कोई चीज आई है हम ज्यादा अपने आप को ज़हनी तनाव और इन चीजों की तरफ ले जाते हैं, और फिर उसके बाद हम किसी काबिल नहीं रहते कि किसी को कुछ दे सकें। आप अपने आप को मुतहर्रिक रखें। आप एक्सरसाइज तो जी आप यानी वो डॉक्टर आपको बता देता है जी कि अब आप ब्लड प्रेशर में हैं, अब आप हार्ट के हैं, या अब ये हैं, अब थोड़ी सी एक्सरसाइज, वो तो चले मेरे आपके कहने पे ना हो, मगर ये जो आपके पास है ये क्यों नहीं आगे जा रहा है? ये क्या हकीकत ये है सहर बहन के उनका टाइम उस टाइम शुरू होता है, उनके लिए उस टाइम है, वो टाइम है जब उन्होंने अपना सारा कुछ आगे देना है। पहला टाइम जिस तरह उन्होंने हुक्म के ताबे होके किया, या यानी तनख्वाह लेके, या जिस तरह भी किया, वो टाइम उन्होंने, मगर ये टाइम वो है जो उन्होंने यानी अपने वजूद के लिए करना है, अपनी सेहत के लिए करना है, अपनी अहमियत के लिए करना है। इस टाइम को आप जरूर यूटिलाइज करें, और ये टाइम आपके लिए बहुत बहुत एक कीमती टाइम है और अफादियत का टाइम। सबसे बड़ा पहलू तो ये है। और क्या कर सकते हैं? डॉक्टर है, कैसे रिटायर हो सकते हैं? उसकी जिंदगी में ये चीजें चलती रहेंगी। डॉक्टर भी घर बैठते हैं, उन्होंने, मैंने बहुत सारे देखा कि वो जी रिटायर हो गए, अब कुछ नहीं करते, अब किसी की नब्ज भी नहीं देखते, अब किसी को चेक भी नहीं करना। क्यों नहीं करना? और उसी के असरात होंगे कि आप खुद फिर मरीज बन जाएंगे। इसी तरह और बहुत शोबे हैं जी। हमने सिर्फ ये कह लिया जी कि यानी वो रिटायर तो आप रिटायर नहीं, वही टाइम आपका असल टाइम शुरू हो गया। आपने इस तरह अपने आप को, बाकी आपके सारे यानी मशागिर्द हैं जी, वो आप अपने लिए करते रहते हैं, किताब पढ़ें, जो कुछ मर्जी करें, मगर जो आपके अंदर है वो आपके वजूद को तस्लीम करेगा। वो जो आप दूसरों को ट्रांसफर कर रहे हैं वो आपकी अफादियत देगा, वो आपके वजूद को तस्लीम कराएगा कि इसकी कोई अहमियत है, इसके पास जाना है, इसको संभालना है। हमने जब अपने आप को खुद जाया कर दिया तो कौन संभालेगा हमें? इसका इल्जाम ही ढूंढते रहेंगे। जी आप मुझे बताइएगा कि क्या कैसे जो है यूँ समझ लीजिए इंतज़ामिया या लोकल कौंसल्स जो हैं, या फिर इवन जो बुज़ुर्गों की जो आगे औलादें हैं, वो अपने इन रिटायर्ड बुज़ुर्गों के लिए क्या क्या ऐसे इंतज़ामात कर सकते हैं कि वो अपने आप को स्टिल मुआशरे का एक कारआमद रुकन समझें, और उनका जो एक वो एहसास एकदम से छीन लिया जाता है कि वो एक फ़ाल रुकन थे और अब वो कुछ नहीं हैं, अब उनकी हैसियत एक पुराने डेकोरेशन पीस से ज़्यादा की नहीं है, तो ये कैसे ख़त्म कर सकते हैं सब लोग मिलकर? देखिए, मैं सैरमैन एक और चीज मैं आपसे बात करूंगा कि ये कुछ ऐसे भी हम सच्ची बात है कि पहले मैं थोड़ी सी बात मैंने की है कि जी हम थोड़ा सा वॉलंटियर या इस तरह का अपने वजूद का, देखिए एक और चीज भी तो है ना, उसके पास भी ये भी एक कारखाना है, ये आपका बुजुर्ग जो है ये भी एक कारखाना है, इसको भी इस्तेमाल किस तरह नहीं किया जा सकता। पहली बात तो ये कि आप पे जो दीनी फ़राइज़ हैं, आप पे जो अखलाकी फ़राइज़ हैं, पहले तो वो पूरे करें। अगर आपका बाप है तो उसके लिए टाइम तो निकालना पड़ेगा, टाइम दें। उसके साथ अपना एक रिश्ता, वो तो उसके एहसास दिलाते रहें, अपने बच्चों के रिश्तों को उनके साथ जोड़ते रहें। ये चीज़ तो एक घर की बात है, घर में टाइम देना।
گھر میں ان کے ساتھ یعنی ایک ہی لیول پہ آ کے بات کرنا، ایک ہی لیول پہ آ کے ان کے ساتھ ڈسکشن ہے یا ان کے ساتھ ایک کسی بھی اچھا دوسری بات یہ ہے کہ آپ ان کے لیے کچھ ایسا ماحول بنا دیں، آپ اپنے بزرگ کے لیے کم از کم ایک بیٹھک کا انتظام کر دیں. آپ خود نہیں اگر ٹائم دے سکتے، آپ کے لیے بہت مشکل ہے جی، آپ اپنی ایک روزی روٹی کے چکر میں آپ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، آپ ان کے لیے یہ اتنی سہولت ضرور رکھیں کہ باہر کے کچھ لوگ آ کے ان سے ضرور مل سکیں، ان کے ساتھ ضرور کوئی تھوڑا بہت نا جی ٹائم گزار سکیں. یا پھر یہ ہم ایک اور چیز کرتے ہیں جی کہ اپنے بزرگوں کو خود ان پہ پابندی لگا دیتے ہیں کہ جی یہ باہر نہیں جا سکتے، یہ کہیں چلے جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. ان کے لیے وہ راستہ ضرور رکھیں، وہ راستہ ضرور ان کے لیے کھلا رکھیں کہ اگر وہ باہر جا کے کہیں بیٹھنا دیکھیں ہمارے معاشرے میں ایک بہت خوبصورت سسٹم ہوتا تھا، یہ پنجاب کی بات کرنے سندھ میں بھی ایک چوپال سسٹم ہوتا تھا. گاؤں کی زندگی میں ایک پورے گاؤں میں گاؤں کے درمیان میں ایک چوپال ہوتا تھا جس میں شام کو آپ یقین جانے بڑے یعنی صرف بڑے بوڑھے ہی نہیں اس میں ہوتے تھے، بچے بھی جوان بھی اور سارے اکٹھے ہوتے تھے. وہ ایک ایسا ماحول ہوتا تھا جس میں کوئی یعنی ایسا نہیں. اور سچی بات ہے کہ 99% آپ وہاں سے یہ جو آپ کی اخلاقیات ہے، یہ جو آپ کے جو یعنی مذہب کے جو حوالے سے جتنی بھی آپ پہ یعنی اچھائیاں یا برائیاں، اس کا وہاں پہ ذکر ضرور ہوتا تھا. وہاں پہ ذکر ایسی حالت میں ہوتا تھا کہ کہیں کسی کو شرمندہ بھی کیا جاتا تھا، کہیں کسی کو اپریشیٹ بھی کیا جاتا تھا. پہلی بات تو ہم نے یہ ختم کر دی. یہ حکومتی سطح پہ ہو سکتی ہے، شاید ہے سب جگہ پہ، اس کو استعمال نہیں کیا جا رہا. کیوں نہیں کیا جا رہا؟ کیونکہ گھر میں ہم نے اپنے لوگوں پہ پابندیاں لگا دی ہیں، ہم خود بھی نہیں جا وہاں بھی نہیں. اچھا چلیں جی، یہ ایک وہ معاشرہ ہے جس کو ہم پنڈ کا کہہ لیں. آپ شہروں کی حد تک یہ ضرور رکھیں کہ گیٹ ٹوگیدر چھوٹے موٹے ہوتے رہیں. آپ گھر میں بھی ایک یعنی سوشل گیٹ ٹوگیدر رکھیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ گھر پر وہ ایک بیٹھک یا کوئی اس کا دروازہ اپنے بزرگ کی خاطر اسے ضرور اوپن رکھیں کہ اگر کوئی اس کے پاس آنا چاہتا ہے، ملنا چاہتا ہے تو اس کے ساتھ ضرور ملے، ضرور اس کے ساتھ گپ شپ کر سکتے. دیکھیں وہ جو کتابی باتیں ہیں نا جی، وہ اپنی جگہ پہ ہم بہت ساری ایسے حوالے دے سکتے ہیں کہ جی ان کے لیے یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، ٹائم دیں جی، ان کو کمپیوٹر لگا دیں، ان کو یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں. نہیں، یہ دیسی باتیں ہیں، یہ دیسی باتیں آپ کے لیے بہت کارآمد ہے. وہ چیزیں ہیں جو انسان یعنی کھل جاتا ہے جب کسی سے بات کرتا ہے، اپنا وینٹیلیٹ کرتا ہے تو ایک اس کا بوجھ بہت زیادہ اتر جاتا ہے. اور پھر سب سے بڑی بات ہے جی کہ کچھ لے کے آتا ہے، کچھ دے کے آتا ہے. اس چیز کی بہت ضرورت ہے، لینا اور دینا. اور میں پھر وہی کہوں گا، یہ انسٹیٹیوشن ہے، یہ وہ انسٹیٹیوشن ہے جن کا 60-70 سال کا سفر ہے، جنہوں نے 60-70 سال ہر طرح کا ماحول دیکھا ہوا ہے. یہ آپ کو بہت گائیڈ کر سکتے ہیں، بہت کچھ بتا سکتے ہیں. ان سے استفادہ لیں اور ان کے ساتھ ایک ہم آہنگی پیدا کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ بات چیت کریں انہیں. اور آپ یقین جانیں، آپ دیکھیں گے کہ ان کی ذہنی سطح، ان کی بیماریاں کہیں سے کہیں چلے جائیں گے. وہ آپ کے لیے بوجھ نہیں ہوں گے، وہ آپ کے لیے بھار نہیں ہوں گے. آپ جب وہ سمجھ لیں جی کہ یہ بالکل ختم ہو گیا، اس کی ٹانگیں بھی جواب دے گی، اس کا دماغ بھی تو خدا را پھر آپ بے شک کریں جو آج کر رہے ہیں کہ ایک صحت مند آدمی کو اٹھا کے اولڈ ہوم میں ڈال دیتے ہیں، اس ٹائم ڈال دیں، مگر جتنی دیر تک وہ ہے اس سے ضرور. اور یہ آپ کے گھر کی بھی سلامتی ہے. کیوں کہتے تھے جی کہ گھر کا ایک بڑا ضرور ہونا چاہیے؟ کیوں ہوتا تھا؟ ایک تو گھر کے بڑے کا احترام تو ہم نے اپنے دل میں پیدا کرنا ہے. جب بڑا یعنی اس سے کچھ ہم لینا چاہیں گے تو احترام بھی کریں گے. اور بڑے کا یہ ہوتا تھا کہ وہ بہت ساری اچھی باتیں بتاتا تھا. ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ پوتا اور یعنی نواسا جو ہے، اس کی تربیت 99% نہیں 100%. آپ دیکھیں کہ وہ انسٹیٹیوشن ہوتے تھے جو دادیوں کی گود ہوتی تھی، نانیوں کی گود ہوتی تھی، یا دادا اور نانا کی گود ہوتی تھی. ان سے وہ سارا استفادہ لیتے تھے، ان سے ساری ان کی تربیت ہوتی تھی. اور آج ہم نے اپنے سارے وہ انسٹیٹیوشن ہی ختم کر دیے. آج ہم ان انسٹیٹیوشن سے دور ہو چکے ہیں، اور یہ بدقسمتی ہے. آپ ان سے استفادہ لیں. یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کو کچھ دے کے جائیں گے، کچھ دیں گے. ان کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کریں، آپ ان کے قریب جائیں، آپ ان کے قریب جائیں گے تو کچھ ملے گا. جی بہت خوب. اچھا یہ بتائیے گا ہمارے صاحب کہ اب جب چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی ظاہر ہے کہ زندگی کا ایک سائیکل ہے. جو ہیں ہمارے بزرگ جو تھے، انہوں نے
جب ہماری ایج کے تھے انہوں نے ایک بھرپور زندگی گزاری، پھر ان کی مختلف فیزز جو تھے وہ لائف کے گزارے، اب وہ جو ہے ان کو ہم بتاتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے، کہاں بیٹھنا ہے، کہاں اٹھنا ہے، پھر ایسے ہماری اولاد ہمیں اس مقام پر آ جائیں گے. ہم ایک سائیکل ہے، اسے ہم انکار نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہم اسے بھاگ سکتے ہیں. اسی طرح یہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے بچے جو ہیں وہ اب زندگی کے ایسے مقام پر ہیں جہاں وہ اپنی زندگی کو پوری طرح سے ان کو ایک فیوچر نظر آتا ہے، ہوپس ہیں ان کے پاس، پازیٹیو تھاٹس ہیں، تو وہ اپنی زندگی مگن ہو جاتے ہیں اور وہ اتنا توجہ نہیں دے پاتے اپنے والدین کو. اور ایک مقام ایسا آتا ہے کہ جب اپنا گھر بار ہوتا ہے، ان کا اپنی گھر گھرستی ہوتی ہے، جابز ہوتی ہیں، بچوں کی پریشانیاں ہوتی ہیں، تو جو ان کے پیرنٹس ہوتے ہیں وہ تنہائی کا شکار ہونے لگتے ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے چونکہ عمر کے ایک ایسے حصے پہ پہنچ چکے ہوتے ہیں ہمارے بزرگ کے دو ساتھیوں میں سے ایک ساتھی ان کا چلا جاتا ہے تو وہ اور بھی تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں. اس طرح کے شکار کی وجہ سے ہم اس ملک میں خاص طور پر ہم میں بہت سارے، اگر ہم ریسرچ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ بہت ساری اموات واقع ہوتی ہیں. تنہائی بذات خود ایک بہت بڑی بیماری ہے جو کہ انسان کو ختم کر دیتی ہے. اس سلسلے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اقدامات کر لینے چاہیے؟ سہر بہن، بات پھر کہ اگر کوئی ولنریبل ہے، کوئی اس حد تک چلا گیا ہے تو آپ یعنی آپ اگر کچھ نہیں کر سکتے تو آپ یقین جانیں یہ بھلائی کا کام ہے کہ انہیں کسی ایسے انسٹیٹیوشن میں یعنی اولڈ ہوم میں چھوڑ دیں جہاں کم از کم انہیں کوئی تو دیکھنے والا ہے. وہ اکیلا اپنے کمرے میں تو نہیں، کوئی 10 دن میں کے بھی بعد یہی پتہ سمجھتی ہوں، چلے. بالکل. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک بہت اچھا قدم ہے، آپ اس پہ ضرور عمل کریں. باقی ایک بات آپ کو میں بات کروں، یہ جو ہماری جو جنریشن ہے نا جس کی آپ نے بات کی کہ جی جن میں بھاگ دوڑ شروع ہو گئی ہے، جو بھاگ دوڑ ہم انہیں قصوروار نہیں کہہ سکتے. آج کے حالات ایسے ہیں، آج کے مسائل ایسے ہیں جس کے لیے اسے بھاگ دوڑ کرنی پڑے گی. اسے یہ چیزیں جو یعنی اس زمانے کے ساتھ اسے چلنا پڑے گا. اگر یعنی اپنے بچے کو یا اپنی فیملی کو اس نے کوئی مقام دینا تو اس کے لیے وہ کر رہے اور کرے گا. آپ الزام نہیں دے سکتے. آپ یہ الزام ضرور دے سکتے ہیں کہ اگر وہ گھر میں آیا تو تھوڑی دیر کے لیے بھی اگر وہ اس کے پاس نہیں گیا تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلط ہے. یہ چیزیں اپنانی چاہیے، اس کا ضرور ہونا چاہیے. پہلے بھی میں نے بات کی کہ ہم آنگی پیدا کریں، تھوڑا سا ان کے قریب جائیں اور ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اور یہ تو بہت اچھی بات ہے. مگر ساتھ ساتھ ان بزرگوں کو بھی کہ دیکھیں اگر ٹائم چینج ہو چکا ہے، آج کا وقت اس میں کوئی یعنی رعایت والی کوئی اس میں شک والی بات نہیں کہ آج کا ٹائم ہم سے بہت آگے ہے. وہ ٹائم ہم نہیں اس کے ساتھ چل سکتے، نہ اس کو بھانپ سکتے، نہ اس کے ساتھ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں. تو ہمیں بھی اس چیز کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا ہے کہ ہم بھی اس چیز کو تسلیم کریں، اور یہ چیزیں جو آج ضرورت ہے اس میں کوئی اپنی کوئی ہٹ درمی یا کوئی اپنی ضد یا کوئی اس طرح کا مسئلہ نہ بنا لیں. ان کی باتوں کو بھی سمجھیں اور ان کو بھی ایک راستہ دیں، ان کو بھی ایک یعنی ایک ایسا یعنی اس کو بھی یوں کہہ لیں جی کہ ایک ضرور سپیس دینی چاہیے. بات پھر وہی بات آتی ہے جی کہ دیکھیں اگر آپ اس حد تک چلیں گے، دیکھیں بات پھر میں بزرگوں کی تھی، بزرگوں سے ہی کی تھی کہ آپ اپنے آپ کو اتنا فعال رکھیں، آپ اپنے آپ کو اتنی اہم اور اتنی اہمیت کا حامل بنا کے رکھیں. ہاں جب آپ کی ختم ہو جائے تو پھر تو دیکھیں اٹھا کے کسی اور جہان میں بھی جانا ہے، کسی اور جگہ پہ بھی آپ کو لے کے جانا ہے، تو پھر یہ بھی کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ کہیں ایسی جگہ پہ چلے جائیں جہاں آپ جیسے لوگ ہوں اور آپ اپنا وینٹیلیٹ کریں، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ کریں اور ان لوگوں کے ساتھ. مگر وہاں بھی اپنے آپ کو اتنا ضرور رکھیں کہ تھوڑا بہت اپنے آپ کو یعنی وہاں بھی ایک نہیں کہ آپ جڑ جائیں، آپ گیو اپ نہ کریں. زندگی آپ کو اللہ نے دی ہے، اس کو تھوڑا سا جاری رکھیں، جاری اور ساری رکھیں. جتنی دیر تک سانس ہے آپ اس طرح کے یعنی مشاغل میں ان چیزوں میں رہیں، ضرور رہنا چاہیے. اور کچھ نہیں کہہ سکتے جی، بہت ساری چیزیں ہم ان کو الزام نہیں دے سکتے کیونکہ ان کی ضروریات ہے ان کے. اور سحر بہن بات یہ کہ ہم جب اپنے ٹائم پہ تھے تو ہماری چوائسیز تھی، ہم اپنے حساب سے ہم نے بھی اسی دنیا کا یعنی جو اس ٹائم کی ریکوائرمنٹ تھی ہم نے اس کے ساتھ چلا ہے. آج زمانے کا ایک انداز علیحدہ ہے، آج ان کو ان کے ساتھ چلنا پڑ رہا ہے. آج اس کے ساتھ وہ چلیں گے تو اپنا گھر، اپنے مقام، اپنی زندگی، اپنے بچوں کا فیوچر یا باقی چیزیں کر سکیں گے. تو اس لیے ان کے ساتھ ہاں یہ ضرور آپ سے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، پھر بھی میں اس کو کہ جی آپ جو آپ کے ساتھ ہیں ان کو ٹائم دیں. آپ روز نہیں دے سکتے، کم از کم 2-4 دن کے بعد، 2-4 دن کے بعد نہیں، ہفتے کے بعد تو ضرور ان کے ساتھ آئیں. انہیں یہ تو احساس ضرور دلائیں جی کہ ہم آپ کے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور اس کا اثر آپ یقین جانیں، آپ اپنے باپ کو ملنے جائیں گے، آپ کا بیٹا وہ دیکھ رہا ہے. آپ اپنے باپ کا سر دبا رہے ہیں، آپ کا بیٹا وہ دیکھ رہا ہے. آپ
آپ کی اولاد وہ دیکھ رہی ہے. یہ ایک آپ کے لیے نہیں ہے, یہ اس کے لیے ایک لیسن ہے. جو چیز آپ کر رہے ہیں کل کو یہ اپنائے گا. مسجد میں جاتے ہیں, اپنے بچے کی انگلی پکڑ کے لے کے جاتے ہیں, اس لیے جاتے ہیں کہ وہ بھی سیکھے. اور اگر گھر میں بھی ہم یہ چیزیں یعنی اپنے بزرگوں کے ساتھ بیٹھنا, ان کی عزت کرنا, ان کا احترام کرنا اور ان کا ٹائم دینا, اگر یہ آج ہم کر رہے ہیں تو یقین جانیں اس کا بھی پھل آپ ہی کو ملے گا. آپ ہی کو کل کو یہ بچے آپ ہی کے ساتھ یہ ٹائم سپینڈ کریں گے, کیونکہ آج کی بنیاد آپ کی بن رہی ہے. آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہی ان کے لیے ایک مثال بن رہے ہیں. یہ بتائیے کہ اگر ہم بزرگوں سے تھوڑا ہٹ کر بات کریں اور جنرل معاشرے کی طرف دیکھیں, ہم اپنے سوسائٹی کی بات کر سکتے ہیں, محلے کی بات کر سکتے ہیں, پڑوسیوں کی بات کر سکتے ہیں, مسجدوں میں جانے والے جو ہمارے جو آپس میں ملتے ہیں مومن بہن بھائی, یہ سب لوگ بھی وہ والی بات ان میں نہیں رہی. پڑوسی سے بالکل غافل ہوتا ہے. مسجد میں بیٹھا ہوا ایک شخص دوسرے نمازی کی حالات سے بالکل غافل ہوتا ہے. ہم کیسے وہ والی جو ثقافت کہہ لیجئے, وہ والی اچھی باتیں جو ہمیں اسلام نے بھی سکھائیں اور بتائیں اور ہمارے کلچر نے بھی سکھائی تھیں, وہ ہم کیسے واپس لا سکتے ہیں؟ بہن آپ کہیں گی کہ میں سارا کچھ زور یعنی کچھ الزامات بزرگوں کی طرف لے کے جاتا ہوں, اور پہلے بھی لے کے جا رہا ہوں انہی کو ہی سارا, مگر بات حقیقت ہے. حقیقت اسی میں جس معاشرے میں پلا ہوں, میں جس معاشرے میں جس کا حصہ رہا ہوں, یا میری یعنی عمر کے حساب سے وہ جو ٹائم تھا, آپ یقین جانیں محلے کا بڑا سب کا بڑا ہوتا تھا. محلے میں جو بھی یعنی گلی میں جو بھی بزرگ ہوتا تھا وہ سب کا بزرگ ہوتا تھا. وہ اس کو رائٹ تھا ہر ایک کو ڈانٹنے کا, اسے رائٹ تھا ہر ایک کو سمجھانے کا, اسے رائٹ تھا انگلی پکڑ کے اسکول میں ایک لگا کے بھی چھوڑ کے آنے کا, اور اسے وہ تمام رائٹ تھے جو ایک یعنی آپ کے بہت کلوز بزرگ کو جو آج نہیں ہے, اس ٹائم اس کو سارے رائٹ ہوتے تھے جو بھی ہوتا تھا. اور اس لیے ہم تو احترام سب کا کرتے رہے, سب کو ہی بزرگ سمجھتے رہے, سب کو ہی اسی ایک ہی لائن میں رکھا. یہ نہیں سمجھا کہ جی یہ میرا یعنی دادا ہے اور یہ میرے دادے کا دوست ہے تو یہ میرے لیے کچھ نہیں. وہ معاشرہ ایسا تھا, اور اس کی وجہ بھی ایک میں تھوڑی سی پھر میں بتا دوں. اس میں یہ بھی ہوتا تھا کہ وہ محلے کا جو بزرگ ہوتا تھا اس کا اپنا کنٹریبیوشن اس میں ہوتا تھا. وہ خود نظر رکھتا تھا جی کہ یہ بچہ یہ اسکول آج کیوں نہیں گیا, وہ خود آگے پوچھتا تھا. آج کا بزرگ تھوڑا سا اپنے آپ کو اس سے سائڈ پہ لے گیا, کو اپنا خوف ہے, اپنا اس کا کوئی ڈر ہے کس چیز کا اس کو ہے. آج بھی اگر وہ حق کی بات کر رہا ہے یا اس طرح کا کوئی اگر اپنا حق جتا رہا ہے تو کوئی مذائقہ نہیں, اس کو جتانا چاہیے, کرنا چاہیے. جب وہ نہیں کرے گا تو پھر وہ دوسرا کس طرح اس کو یعنی اس کا اثر لے گا. ڈر تو یہی ہوتے تھے نا جی, یہ پوچھنے کا یا بتانے کا. پھر یہ بھی ہوتا تھا کہ میرے گھر میں بات نہ چلی جائے. وہی بات ہے کہ جی ہم نے ابھی تھوڑا سا اپنے آپ کو دور کر لیا, اور بچے کو احساس بھی نہیں ہے کہ یہ میرے لیے کیا ہے. ہم آج یعنی آپ اپنے بچے کو لاکھ بتا دیں, 100 دفعہ بتا دیں کہ یہ جو ساتھ والا ہمسایہ ہے نا یہ تمہارا بزرگ ہے. وہ بزرگ کا جب بزرگی نہیں دکھائے گا, وہ جب اس کو احساس نہیں دلائے گا, اپنا وجود نہیں دکھائے گا, اپنی اہمیت نہیں بتائے گا, کچھ بچہ کیوں کرے گا اس کے ساتھ؟ اب بتائیے نا, بچہ کیسے اس کو آپ کے کہنے میں مان لے گا؟ اس کے لیے وہ ہونا نہ ہونا ایک برابر ہے. بزرگ تو ہے, ہونا نہ ہونا ایک برابر ہے. اپنا وجود ضرور رکھیے, اپنا ضرور یعنی احساس دلا کے رکھیے کسی بھی شکل میں. جب آپ پہ کوئی ایسا یعنی وہ جو ایک ڈر ہے اندر کا کہ جی آج کا بچہ نہیں مانے گا یا نہیں کرے گا, جب وہ وقت آئے تو اس ٹائم پھر اپنے آپ کو کوئی اسی میں ڈالیے. ادروائز تو اپنا آپ دکھائیے نا جی. آپ کیوں یعنی خاموش ہیں؟ ہم نے اپنی خاموشی میں اس نسل کو بے راہ روی کی طرف ڈال دیا. ہم نے خاموش ہو کے ان کو بگاڑ دیا. یہ ساری ہماری خاموشی ہے, اس میں ان کا نہیں ہے. اگر اس کا ان میں بگاڑ ہے, وہ نہیں آج عزت کر رہے, تو اس میں ہماری خاموشی ہے, ہمارا ڈر ہے. کس چیز کا ڈر ہے؟ آپ کو یہ تو کرنا پڑے گا, اب احساس تو دلانا پڑے گا نا جی کہ میں آپ کا بزرگ ہوں, تبھی کوئی آپ کو مانے گا نا جی, تبھی آپ کی عزت کو کرے گا. اگر آپ احساس نہیں دلائیں گے, آپ اسے بتائیں گے نہیں, تو کیسے سحر بہن اس کو ضرور ہونا چاہیے. ہم گھر میں آپ یقین جانیں 100% یہ چیز ہے, ہر ماں یہی سبق دے رہی ہے, ہر ماں یہی پڑھا رہی ہے کہ بزرگوں کا احترام کرو, بڑوں کا احترام کرو, یہ بزرگ ہے, یہ آپ کا بڑا ہے. ہر ماں یہی کہہ رہی ہے. اسلام نے یہ کہا کیا ہے, اسلام میں یہ اہمیت ہے, مذہب میں یہ ہے. ہر ماں کہہ رہی ہے کہ نماز پڑھو اپنے بچے کو. ہر ماں, کوئی ماں ایسی نہیں ہے جو اپنے بچے کو کسی غلط راستے پہ لگا رہی ہو یا بے راہ روی کی طرف لگا رہی ہو. اب بچہ کرنا چاہتا ہے, وہ سارے کرنا چاہتے ہیں,
وہ سارے ان پہ، مگر تھوڑا سا اس میں یہ ہے کہ ہمیں اپنے لیے تھوڑی سی نا جی کچھ کرنی پڑے گی، ہمیں اپنا وہ وجود دینا پڑے گا، ہمیں اپنا احساس دلانا پڑے گا، اور تبھی جا کے یہ بات بنے گی۔ اس طرح صحت بہن نہیں بات بن سکتی کہ ہم سارا کچھ ان پہ ڈال دیں گے، یہ سارا یعنی قصوروار ہم ان کو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ اور یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا جی، اکٹھے بیٹھنا یا وہ مجالس یا وہ چیزیں، اس میں یہی سبق دیے جاتے تھے، ان میں یہی بتایا جاتا تھا جی کہ کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ چلنا ہے، کس طرح کس کا کیا مقام ہے۔ جب وہی چیزیں ہم نہیں چھوڑ دی، اب آپ نہیں کہہ سکتے ہم گھروں میں یعنی پھر میں بات کر رہا ہوں کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کہیں پہ یہ نہ بتایا جا رہا، سب جگہ بتایا جا رہا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو لے لیں، آپ یعنی میرے گھر میں میرے بچوں کو کوئی غلط چیز نہیں بتائی جا رہی، ہر چیز کا کہ یہ چچا ہے، یہ تایا ہے، یہ پھوپھی ہے، یہ ماما ہے، یہ محلے کا یہ میرا دوست ہے، یہ میرا فلاں ہے، اس کا احترام کرنا ہے۔ اب وہ نہیں کروا رہا تو وہ نہیں کروا رہا جس کا اس نے کرنا ہے۔ لیکن معاشرے کا اثر بھی تو ہے، جس معاشرے میں ہمارے بچے پل بڑھ رہے ہیں۔ معاشرہ کس طرح بنے گا؟ نہیں وہی بچہ جو اس طرح کا یعنی ایک بیہیویئر لے کے باہر نکلے گا، وہی بچہ معاشرہ بنا رہا ہے نا جی، وہی بچہ اس کو ایک یعنی تقویت دے رہا ہے، کوئی اور تو نہیں دے رہا ہے نا جی، وہ ہم خود بنا رہے ہیں اس معاشرے کو۔ دیکھیں وہ جو معاشرہ تھا جس میں ہم نے ایک اچھے اصول اپنائے، وہ بھی ہمارے بزرگوں کا بنایا ہوا تھا، اور آج اگر بچہ یا یہ معاشرہ ایسا بنا ہے جس میں احترام کا فقدان ہو رہا ہے، تو وہ ہمارا قصور ہے کہ ہم وہ معاشرہ نہیں بنا سکے۔ ہم نے وہ معاشرے کی طرف سے آنکھیں بند کر لی ہیں، ہم نے وہ یعنی اس ایک جو مہم تھی یا ان کا جو ایک سیزن، اس سے ہم نے اپنے آپ کو ایک سائڈ پہ کر لیا، اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ہم نہیں ہے، ہماری کمزوری ہے، ہم نہیں انہیں وہ راستہ دے سکے۔ معاشرہ کس طرح بنتا ہے؟ معاشرہ میرے اور آپ سے بنے گا نا جی، اور پھر وہی معاشرہ جو ہم اس کو دے رہے ہیں، جب اس کو احساس نہیں دلا رہے، وہ باہر نکلے گا تو وہی کرے گا نا جو ہم اس کو دے رہے ہیں۔ صحیح، لیکن میں بات کر رہی ہوں کہ آپ کہیں حکومتی سطح کی بات کر رہی ہیں جی، میں کہ ہم ظاہر ہے کہ چونکہ ہم ہمارا مذہب اور ہے، نہیں، ہمارا کوئی کلچر اور ہے۔ سحر بہن مجھے کوئی سلیبس دکھا دیں، مجھے کوئی سلیبس دکھا دیں جس میں ایسی چیزیں نہ ہوں، مجھے کوئی یعنی اسکول ایسا دکھا دیں یہاں یہ چیز نہ پڑھائی جا رہی ہو، مجھے کوئی ایسا مدرسہ بتا دیں جہاں یہ نہ بتایا جا رہا ہو۔ ہر طرح سے ہم ان کو بتاتے ہیں، ہر طرح سے ان کے لیے ہم ہم لوگ اپنے استاذوں کا بہت احترام اور عزت کیا کرتے تھے، ایک ہمارے بہت مطلب ہماری مجال نہیں تھی کہ ہم ان کے آگے کوئی ایک لفظ بھی کہہ سکیں، لیکن اب ہمیں یہ دیکھنے کو نہیں ملتا۔ جی وہ یہاں کی بات کر رہے ہیں، پاکستان میں تو آج بھی ٹیچر جو ہے وہ یعنی کچھ جگہ ہیں جہاں پہ ٹیچروں کو بہت زیادہ ایک شوق ہے، جہاں پہ وہ کہتے ہیں جی کہ ہم دوستی میں چلتے ہیں، تو وہاں ٹیچر وہ پتہ نہیں کس طرح کی دوستی ہے، کس طرح کا وہ ایک انداز انہوں نے اپنا لی ہے۔ ادروائز تو ٹیچر کا احترام باپ کی جگہ ہوتا تھا، باپ کی طرح ڈرنا، بلکہ باپ سے نہیں ڈرتے تھے، ٹیچر سے ڈرتے تھے۔ باپ ہمیں ڈراوا دیا کرتے تھے بچوں کو کہ جی میں تیرے ٹیچر کو یہ بتاؤں گا۔ ٹیچر کا اتنا ڈر ہوتا تھا، اتنا احترام ہوتا تھا، اتنا ایک ادب ہوتا تھا۔ آج وہ ختم ہے، تو یعنی پھر یعنی وہ بھی تو بزرگ ہے نا، وہ ہمارے ٹیچر اقدار بدل چکی ہیں ہماری، اب وہ والی اقدار نہیں رہی، اقدار بدل چکے، ہم نے خود آنکھیں بند کر لی ہیں، ہم نے خود اس سے فرار لے لیا ہوا ہے، ہم نے خود وہ جو ایک اصول تھے نا جی، ہم نے اسے پش ڈال دیا ہے، ان اصولوں کو ہم نے اپنے اوپر سے ختم کر لیا۔ انہوں نے نہیں کیا، جن کو ہم نے دینے انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا چیز ہے، یہ ہم نے اپنے اوپر سے وہ ایک جو ذمہ داری تھی نا جی اس کو ختم کر دی۔ میں کسی صورت بھی کبھی بھی میں نئی جنریشن کو کبھی بھی میں قصوروار نہیں کہتا، کبھی بھی میں ان کی طرف انگلی نہیں، کیونکہ ان کا قصور نہیں ہے، ہم ان کو وہ ٹرانسفر نہیں کر سکے، ہم وہ چیزیں ان تک نہیں پہنچا سکے جو بر وقت پہنچنی چاہیے تھی۔ آج ہم بہت دور جا چکے ہیں، آج ہم ایسی چیزوں کا، مگر آج بھی ٹائم ہے، آج بھی وقت ہے۔ ہم کیوں کہتے ہیں جی کہ یہ بدتمیز نکلا ہے؟ اب بچہ میرا بے ادبی کرتا ہے، بے ادبی آپ نے ادب سکھایا، آپ نے اسے بتایا ادب کیا ہے؟ آپ صرف یہ تو نہیں نا کہ میں باپ ہوں۔ صحیح، آپ نے گھر میں جو گھر کے باقی افراد ہیں ان کا ادب کیا ہے، ان کا احترام کیا ہے۔ آپ نے کس طرح گھر میں اپنی لائف کو یعنی ایک گھرانہ جو ہے اس کو کس طرح جوڑا ہوا ہے؟ آپ بات معاشرے کی بات کرتی ہیں، آپ دیکھیں کہاں پہ یہ بھی تو بزرگ ہے نا جو بڑے بڑے جلسوں میں کھڑے ہو کے اوئے اور یہ وہ کر رہے ہیں، یہ بھی تو وہی لوگ ہیں نا، راہبر ہے نا جی ہمارے،
बुजुर्ग क्या होता है? रहबर होता है। ये भी तो हमारे रहबर है ना, जो माँ बहन की गालियां दे रहे हैं। तो किनको हम उन बच्चों को कहेंगे जी उनसे सीख रहे हैं, क्योंकि सिखाया ये जा रहा है। रहबरी का कहाँ पे म्यार पूरा होता है? सॉरी मैं थोड़ा सा, और अगर आपसे इजाजत चाहूँ तो। जी जी बिल्कुल, मुझे मालूम है कि आपको ज़रूरी काम है, इसके बाद ज़रूर आपको हम इजाज़त देंगे। अगरचे आपकी गुफ्तगू बहुत ही बेहतरीन थी, दिल चाह रहा था कि और भी आपसे बातचीत करते, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट कभी आपको फिर ज़हमत देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत सारी जी बहुत शुक्रिया सेहत में, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। हमारे साथ मौजूद थे नाज़रीन आप सबके जाने पहचाने हुमायूं साहबज़ादा साहब, और हमने बात की आज के हमारे अंदर वो दर्दमंदी क्यों ख़त्म हो गई है, हमारी आने वाली नस्लों में बेहिसी क्यों बढ़ती चली जा रही है, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसे वजूहात हैं जो हमें डिटर कर रहे हैं हमारी वैल्यूज़ से, और हम जो हमारे अच्छी एक चमकती हुई रोशन अक़दार थी हमारी, वो ख़त्म की होती चली जा रही है, और हम ख़ुद भी उसमें किस हद तक शरीक हैं, कितना हमारा इसके अंदर रोल है। आज हम खुद इजाज़त दे रहे हैं अपने नस्लों को कि वो वाली तमाम हदूद जो हैं वो पार कर सकते हैं जो कि उनको पार नहीं करना चाहिए। हम इसको एक समझते हैं कि ज़माने के साथ चलना इसको हम कहते हैं, लेकिन हम ये भूलते चले जा रहे हैं कि हम उनको मॉडर्न ज़माने के साथ हम आहंग करने के इस चक्कर में जो है उनको उनकी एक इंसान के अंदर जो दर्दमंदी होनी चाहिए, एक एहसास होना चाहिए जो अल्लाह ताला ने, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक मुसलमान का खासा बयान किया है कि उसके बग़ैर जो है अखलाक जो है वो एक मुसलमान के अंदर प्रवेल कर जाना चाहिए, अच्छा अखलाक, और जिसके लीडर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे हों कि जिनको अखलाक के सबसे आला मिसाल जिनकी दी जाती है कि वो सबसे आला और अखलाक की मिसाल हैं, तो नमूना है वो अखलाक का। तो फिर उसके बाद हमें इस पर क्या ज़ोर देना है कि हमें दुनिया की इस दौड़ में शामिल होने के लिए, इस हॉलो एक सुपरफिशियल दौड़ में शामिल होने के लिए अपनी तमाम अच्छी खूबियाँ जो हैं, जो इस्लाम हमें देता है, जिसकी वजह से हम स्टैंड आउट करते हैं, वो हमें अपने आप से दूर कर लेनी चाहिए, या हमें अपने औलादों में, अपनी नस्लों में ये इसको जो है वो मुंतकिल कर लेना चाहिए। तो नाज़रीन, उम्मीद है कि हमने इस गुफ्तगू से, इस सेशन से इस्तिफ़ादा हासिल किया होगा आपने भी, और इंशाल्लाह जो है वो अब चूँकि प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो चुका है और ज़िंदगी और सेहत रही, तो इंशाल्लाह हम आपसे अगले प्रोग्राम में मुलाकात करेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए मेहमान के साथ। तब तक आप अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, और अब मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।